बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश व खुर्रम होंगे। नाज़रीन इकराम, यहाँ पर आपको सबसे बड़ी अपडेट दें कि अमरीकी बहरी बेड़े ने एक जहाज़ पर कब्ज़ा किया है और कहा गया है कि उस जहाज़ को कब्ज़े में लेने की वजह सिर्फ ये थी कि उसके ऊपर कोई निशान ऐसा नहीं था जिससे उसके मुल्क का या उसके मालिक का या उसकी शनाख्त ज़ाहिर हो। और कहा यह जा रहा है कि उस जहाज़ में आखिर ऐसा क्या था जो जिसकी वजह से अमरीकी बहरी बेड़े ने पकड़ा और उसके बाद ये बात मंजर आम पर आई और कहा यह गया कि ये उन दहशतगर्दों के काम आना था। ये बकौल अमरीकी न्यूज़ चैनल्स की रिपोर्ट है कि उन दहशतगर्दों के काम आना था जो कि निहत्थे लोगों के ऊपर इस्तेमाल करते। इसकी तफसील भी जानेंगे। दूसरी बड़ी ख़बर से जो हम आपको आगाह करने जा रहे हैं इस वक्त मिस्र की तरफ से है कि मिस्र ने $500 मिलियन की इमदाद का ऐलान किया है फ़लस्तीन के लिए। और इसराइल के हमलों में जहाँ बहक होने वाले ज़ख्मी होने वाले अफराद के लिए भी उन्होंने एक बड़ा ऐलान किया है। और हमने पिछले दिन भी देखा कि उन्होंने अपनी एम्बुलेंसेस जो हैं वो राफ़ा बॉर्डर जो उन्होंने खोला था उससे उन्होंने काफ़ी लोगों को रिलीफ प्रोवाइड किया। मगर आज जो है मिस्र के प्रेसिडेंट जो हैं उन्होंने सीसी ने ये काम किया है। तीसरी बड़ी ख़बर से हम आपको आगाह करें कि इस वक्त मुजाहिदीन ने एक बार फिर बड़ी कार्रवाई की है और ईरान ने उसको बड़ा सपोर्ट किया। ईरान ने एक नई टेक्नोलॉजी मुजाहिदीन के पास भेजी है, उनसे शराकत इख्तियार किया है, यानी कि उनको दिया है बेसिकली। वो क्या है जिसके बाद मुजाहिदीन की जो कैपेसिटी है या कैपेबिलिटीज़ हैं वो बहुत बढ़ गई हैं। इसके हवाले से हम अपना इस वीलॉग में डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि इस वक्त जो कैपेसिटी ईरान की तरफ से आ रही है उसका फ़ायदा क्या है और क्यों ये पहले नहीं दी गई थी और ये अब दी जा रही है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको फ्रेश अपडेट्स मिलती रहें। और इस वक्त जो भी वर्ल्ड वाइड इश्यूज़ हैं बेसिकली मिडल ईस्ट से रिलेट करते हुए वो तो उनके ऊपर हम आपको फ्रेश अपडेट्स आपको देते रहते हैं और उस पर एनालिसिस देते हैं। जो हमारा पहला पार्ट होता है 4 मिनट का, उसमें हम न्यूज़ को आपको बताते हैं और बाकी के जो रेस्ट ऑफ द 4 मिनट्स to 5 मिनट्स का जो पार्ट है उसमें हम आपको एनालिसिस देते हैं कि आखिर जो न्यूज़ थी उनका क्राइटेरिया, सर्कमस्टांसेस या कंट्रोवर्सी क्या थी जिससे आपको समझ आ सके। बहुत से लोग आधी वीडियो देख के अपनी कमेंटिंग कर रहे होते हैं, वो पूरी वीडियोज़ आखिर तक नहीं देखते। अगर आप आखिर तक देखें तो लुब्बे लुबाब आपको समझ में आ जाएगा। पूरी कहानी का जो निचोड़ होता है वो आखिर के 4 मिनट होते हैं। खैर, यहाँ पर आपको सबसे पहले बताएं कि अमरीकी बहरी बेड़े ने जिस जहाज़ पर काबू किया है, जिस जहाज़ को पकड़ा है, उस जहाज़ के बारे में कहा जा रहा था कि ये हूसियों के काम आएगा और हूसियों से फिर ये ट्रैवल करके उन लोगों के पास जाएगा जो कि इसराइल में काम कर रहे हैं। कुछ फोर्स के हवाले से उन्होंने रिपोर्ट ज़ाहिर की है और कहा है कि ये कुछ फोर्स का जहाज़ था जिसको गुमनामी के तौर पर जो है ट्रैवल कर रहा था। अमरीकी फ्लीट ने रूटीन पेट्रोलिंग के ऊपर जो है वो उन्होंने डायग्नोस किया कि ये जहाज़ जो है वो कुछ मसाइल से दोचार है। मसाइल से मुराद ये कि कुछ ना कुछ इलीगल एक्टिविटीज़ इसके ऊपर हो रही थी या ये लेके जा रहा था। उन्होंने जब कैप्चर किया है और जब इब्तिदाई रिपोर्ट ये आ रही हैं कि इनका जो साजो सामान था, जो असलहा था, जिसमें रशियन मेड एंटी मिसाइल रॉकेट्स हैं और इस तरह के बहुत सी और टेक्नोलॉजीज़ से रिलेट करते हुए बेसिकली उसमें राइफ़ल्स भी हैं और दूसरा एम्यूनिशन है, उसको काबू किया है। इस वजह से अमेरिका ने इस बात को उछाला है क्योंकि इसमें रशियन मेड चीज़ें हैं बेसिकली। अब ये रशियन मेड चीज़ें किसके काम आनी थी? कहा यह जा रहा है कि ये जिस रूट पे चल रहा था पहले माजी में हूसी जो थे वो ये यूज़ करते थे और यहीं से ड्रोन की टेक्नोलॉजी या ड्रोन्स भी जो हैं वो स्मगल होते थे। और समद ड्रोन जो बना है वो बेसिकली इसी रूट के थ्रू बना है, यहीं से चीज़ें पास ऑन हुई हैं और यहाँ से ही चीज़ें गई हैं। और इनडायरेक्टली उन्होंने ईरान को लताड़ा है कि ये ईरान की तरफ से ये कहानी थी। ईरान ने ही ये जहाज़ भेजा था, रशिया से उनके पास आया, उन्होंने अपने फ्लीट से यमन भेजना चाहा मगर यूएस की जो पेट्रोलिंग सर्विस थी उन्होंने इसको पकड़ लिया। ठीक है, मानते हैं इसके बाद। अब सबसे पहली बात तो ये है कि अगर
ماضی میں حوثی یوز کرتے تھے تو آخر ایسے کیسے نظریں بچا کے وہ لے کے جاتے تھے کہ یو ایس فلیٹ جو کہ سالہ سال سے اس پورے بیلٹ کے اوپر سیکیورٹی کی ذمہ داریاں دے رہی ہے تو وہ کیسے نہیں پکڑ پائی، اور ابھی یہ جہاز کیوں پکڑا گیا اور پھر یہ ریویل کیوں ہوا؟ یہ سوال، اس سوال کا جواب آپ پر چھوڑتے ہیں۔ دوسری اپڈیٹ لیتے ہیں کہ مصر نے جو کام کیا ہے اس وقت، مصر کا $500 ملین کا جو پیکیج ہے جو فلسطین کے معصوم اور مظلوموں کے لیے یوز کیا جائے گا، کہا یہ گیا ہے کہ مصر نے کل جو بارڈرز اوپن کی تھی ان کی ایمبولینسز سے اتار کر زخمیوں کو اسرائیلیوں نے شہید کیا ہے، اور اس کی ویڈیوز تھیں۔ ہم اپنی وہ ویڈیو اس ویلاگ میں نشر نہیں کر سکتے ورنہ یہ ویڈیو بھی بند ہو جائے گی۔ واٹس ایپ پہ اب وہ ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہیں، یوٹیوب کے اوپر اس طرح کی پابندیاں ہیں۔ آپ جتنے بھی اینالسٹ ہیں آپ دیکھیں گے کہ ان میں بہت کم ویڈیو جو ہے آپ کو مل رہی ہوں گی، کیونکہ ہمارے اوپر تو پابندی لگی ہوئی ہے، کیونکہ ہم ایسی ویڈیوز شیئر کر رہے تھے جس سے آپ کو حقیقت کا معلوم ہو رہا تھا، تو ہماری ویڈیوز کو ڈیلیٹ کیا گیا۔ اسی وجہ سے ہم صرف آپ کو بتا رہے ہیں، اور آپ چاہیں تو اس کو تصدیق کر سکتے ہیں، گوگل کے اوپر آرٹیکلز بھی ہیں۔ میجورٹی اب تو جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا بھی اس چیز کو رپورٹ کر رہا ہے، اور ان تمام باتوں کا آپ کو خلاصہ بھی وہاں سے مل جائے گا جو کہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں، جو فریش اپڈیٹس ہیں۔ مصر کے بارے میں ہم نے آپ کو بتا دیا، مصر نے بڑا کام کیا ہے۔ اب اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں کہ اس وقت ایران جو ہے وہ ایک ٹیکنالوجی ڈرون کی انہوں نے حماس کے حوالے کی ہے، اور اس بات کو لیک ہو گئی ہے یہ بات، جس کے بعد اسرائیل کی طرف سے ایک بیان جاری کیا گیا ہے، اور اس بیان میں کہا گیا ہے کہ دیکھا ہم تو پہلے سے کہتے تھے کہ اسرائیل جو ہے فلسطین میں فسادات چاہتا ہے، جس کی وجہ سے وہ حماس کو ہمیشہ سے ہیلپ آؤٹ کرتا رہا ہے، اور ابھی بھی جو ٹیکنالوجی دی جا رہی ہے اس کے بارے میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ یہ صرف اور صرف اسرائیل کے معصوم فوجیوں اور شہریوں کے اوپر استعمال کیا جائے گا۔ اور اس ٹیکنالوجی کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ جو ڈرون ہیں اور جو میزائلز ہیں وہ اتنے فاسٹ ہیں کہ آئرن ڈوم جو ہے وہ ان کو انٹرسیپٹ نہیں کر سکتا۔ آئرن ڈوم جو کہ اس وقت تک کا جدید ترین اینٹی میزائل گائیڈڈ سسٹم ہے، وہ بہت سے میزائلز کو پکڑ نہیں پایا، حماس کے لوکل میڈ میزائلز کو نہیں پکڑ پایا، تو پھر اب ایران کی اس ٹیکنالوجی کو کس طریقے سے روکے گا؟ تو بہت جلد حماس جو ہے وہ اس ٹیکنالوجی کو یوز کرے گا، اور اسرائیل کو بہت ٹف ٹائم دینے والا ہے۔ اور اس ٹف ٹائم کی وجہ سے ہی اسرائیل نے جو بیان دیا ہے وہ بیان یہی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے دنیا کو باور کرانا ہے اور یہ بتانا ہے کہ دیکھیں حماس کو کون فیڈ کر رہا ہے، کون اس کو چیزیں دے رہا ہے، اور کون جو ہے اسلحہ اور ساتھ میں اسٹریٹجی پرووائڈ کر رہا ہے۔ ایران کے بارے سے بہت سے لوگ بغض کرتے ہیں یا ان کے حوالے سے، ٹھیک ہے کچھ چیزیں ان کی صحیح نہیں ہوں گی، مگر جہاں پر جو اچھا کام ہے وہ ہم بتا رہے ہیں آپ کو کہ انہوں نے یہاں پہ کیا، کسی اور اسلامی ممالک کی طرف سے نہیں ہے۔ بیان بازیاں تو بہت ساری ہوئی ہیں، اردوغان نے بھی کہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اردوغان کس ملک کو سپورٹ کرتا ہے۔ اگر ابھی بھی ایران کو وہ بیک ڈور چینل سے فنڈنگ کرتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، اور ایمونیشن بھی پرووائڈ کرتا ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ بہت سے لوگ سوال کر رہے ہیں کہ وہ اپنا سفیر کیوں نہیں بھیج رہے، تو اگر سفیر وہ بھیج دیں گے تو پھر ان کے ہاتھ میں بھی بہت ساری چیزیں نہیں رہیں گی، سینکشنز کا ڈر بھی بہت ہے، مگر کہیں نہ کہیں سے تو یہ کام کرنا پڑے گا۔ اردوغان کو دیکھتے ہیں کہ اردوغان اپنے جتنے بھی اعلانات ہیں اس کے اوپر کتنا پورا اترتے ہیں، کتنے پورے کام کرتے ہیں۔ دیکھتے رہیے گا انوکھا انداز، کچھ ابہام ہو تو ضرور ہمیں جو ہے وہ کمنٹس میں جو ہے اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا، تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ آپ کو ہمارے تجزیے کیسے لگ رہے ہیں۔ شکریہ۔